अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है, हमारे जो दोस्त भाई मारे गए हैं पहलगाम में, तो मौलाना अशरफ जिलानी अज़हरी का बयान है। चलिए दोस्तों, इनका बयान सुनते हैं। और अभी एक बड़ा हादसा कश्मीर में पहलगाम में हुआ। इतना बड़ा जुर्म उन जालिमों ने, आतंकवादियों ने किया, पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया। पूरी इंसानियत का कत्ल है। क्योंकि हमारा मजहब इस्लाम कहता है किसी भी इंसान का, एक इंसान का नाहक कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। पूरी इंसानियत का कत्ल है। जानते हैं आप, ये जो जालिम हैं, ये जो आतंकवादी हैं, इनका कोई धर्म और मजहब नहीं होता है। कोई धर्म मजहब नहीं। आप जानते हैं साजिश ऐसी की गई कि लोगों से उनका जो है मजहब पूछा गया, सिर्फ इसलिए कि मुल्क में नफरत का माहौल और फैले, इख्तिलाफ और हो, मुल्क के टुकड़े टुकड़े हो जाएं। मगर वो जालिम याद रखें, आतंकवाद के खिलाफ पूरे मुस्लिम तमाम के तमाम मुत्तहिद हैं। हर किसी ने किसी भी कीमत पर बर्दाश्त न किया जाएगा। हम हिंदुस्तान की सरकार से बड़ी मोहब्बत और जिम्मेदारी के साथ गुजारिश करते हैं, इन जालिम आतंकवादियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करें और ऐसी दर्दनाक सजा दें कि किसी जालिम के अंदर इतनी हिम्मत और जुर्रत न हो कि हमारे मुल्क में फसाद बर्पा करने की कोशिश करे। याद रखिए, आतंकवादियों का कोई धर्म और मजहब नहीं होता। हमारा मजहब इस्लाम हमें इंसानियत सिखाता है, और जिन्होंने ये काम किया उन्होंने पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया है। जहां आतंकवाद है वहां इस्लाम नहीं, और जहां इस्लाम है वहां आतंकवाद नहीं। हम कड़ी निंदा करते हैं सख्त लहजे में ऐसे लोगों की मजम्मत, और पूरे मुल्क हिंदुस्तान के मुसलमानों से ये गुजारिश करते हैं कि इनका हर तरह से बाइकाट होना चाहिए, और मुल्क हिंदुस्तान की हुकूमत से ये गुजारिश करते हैं कि जल्द से जल्द ऐसे लोगों को गिरफ्तार करें और कड़ी से कड़ी सजा दें, ताकि हमारे मुल्क में कभी भी इस तरह का माहौल पैदा ना हो। आज फैसले सियासी पावर की बुनियाद पर होते हैं। फैसला कोई भी हो, चाहे मस्जिद का, मदरसे का, खानका का। आपको मालूम भी ना हो, शायद 2.5 साल से ज्यादा का जमाना गुजर गया, हमारे एक आलिम मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब जेल में है किसी को याद है? किसी को ख्याल है? कोई बोलने वाला है? कोई खड़ा होने वाला है? कोई बयान देने वाला? सबको अपनी अपनी पड़ी है, मेरा नाम आ जाएगा, मेरा नाम आ जाएगा। अरे हम कहते हैं, हम खुल के कमर गनी उस्मानी का नाम एक बार नहीं 1 लाख बार लेंगे। नाम आता है तो आ जाए। अल्लाह ने जिंदगी इसी के लिए दी है, मुस्तफा के नाम पे जीते रहो और हुजूर के नाम पे जान देने की नौबत है तो अल्लामा सैयद किफायत अली काफी की तरह मुरादाबाद के चौराहे पर फांसी का फंदा गले में डाल दिया जाए, फिर भी पुकार के कहो, कोई गुल बाकी रहेगा, न चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। जिंदाबाद जिंदाबाद। सीने के अंदर अज़्म पैदा करो, हौसला पैदा करो, हिम्मत पैदा करो। ताजुश शरिया ने इसीलिए कहा, जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी की, नबी के लिए। सुभान अल्लाह। ये जो इज्जत के साथ हम कुर्सी पर बैठे हैं ना, ये कुर्सी बाप दादा की निस्बत की वजह से नहीं मिली है। या रसूल अल्लाह, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, मिलती ना अगर भीख हुजूर आपके दर से, इस ठाट से मंगतों के गुजारे नहीं होते, बेदाम ही बिक जाए बाजारे नबी में, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते, जब तक के मदीने से इशारे नहीं होते, रोशन कभी किस्मत के सितारे नहीं होते। ये सारी शान और शौकत अल्लाह ने मुस्तफ़ा के सदक़े में दी है। आज मैं अपने जवानों से कहना चाहता हूँ, ज़बानी तौर पर आशिक नहीं, हकीकी माना में हुजूर के आशिक बने, सच्चे आशिक बने। और आपको मालूम है आशिक कैसा होता है? आप गुनाह नहीं छोड़ पा रहे हैं, जो गुनाह कर रहा है
वो गुनाह नहीं छोड़ रहा, कहता नहीं साहब हमसे गुनाह नहीं छूटता है, आपसे गुनाह नहीं छूटता है। आशिकों ने महबूब के लिए दुनिया छोड़ दी है। ये इश्क का लेवल है, ये इश्क की कंडीशन है, इश्क में दुनिया छोड़ दी है। आप कहते हो मुझसे गुनाह नहीं छूटता है। अगर आप दावा कर रहे हैं, मैं एक लाइन की हदीस सुनाऊं आपको। रसूलुल्लाह के ज़माने में इब्तिदाई दौर है, एक जानिसार आ गए, मसले का उस वक्त तक इल्म नहीं था या खबर नहीं पहुंची थी। हाथ में सोने की अंगूठी पहनकर, हालांकि मर्द के लिए सोना पहनना किसी भी कीमत पर जायज़ नहीं है, चांदी की 4.5 माशे से कम की एक नग वाली अंगूठी मर्द पहन सकता है। सोने की अंगूठी पहन कर आए। 2 तरह की हदीसें अल्लाह के महबूब ने, एक हदीस में है उंगली से उतारी नाराजगी के जुमले इरशाद फरमाए और अंगूठी फेंक दी। अल्लाह अकबर। मजलिस मुकम्मल हुई, अल्लाह के रसूल हुजरे आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा में तशरीफ ले गई। मजलिस मुकम्मल होने लगी, लोग जाने लगे। वो शख्स भी उठा, उसने अंगूठी उठाई नहीं, देखा भी नहीं। लोगों ने कहा ओ जाने वाले, तेरी अंगूठी पड़ी है, तू इस्तेमाल न कर, ले जा, तेरे घर में काम आ जाएगी। सुनो इश्क किसे कहते हैं। आपके तो एक गुनाह नहीं छूटता, एक गलत काम नहीं छूटता। उस आशिक ने कहा था अल्लाह की इज्जत की कसम, जो चीज मेरे नबी को पसंद नहीं, जो चीज मेरे नबी को पसंद नहीं, जो चीज मेरे नबी को पसंद नहीं, उसको उठाना तो बड़ी बात है, उसकी तरफ देखना भी मेरी मोहब्बत को गवारा नहीं है। जिंदाबाद जिंदाबाद। उसको उठाना तो बड़ी बात है, उसकी तरफ देखना भी मेरी मोहब्बत को गवारा नहीं है। ये इश्क का लेवल था। आज भी अगर इश्क का लेवल इतना ही हो जाए तो आप भी कहोगे जो व्हील चेयर पे बैठने वाले उस मर्द कलंदर ने कहा था फैजाबाद के धरने में दिसंबर की सर्दी में दुश्मनों की आंखों में आके डाल के कहा था, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर सकाम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। नाराए तकबीर, नाराए रसालत, मसलके आला हजरत, तहफ्फुज़े मसलके आला हजरत कॉन्फ्रेंस। जानो दिल होश खिरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। आपको मालूम है 1 से 1.5 साल का जमाना गुजर गया महाराष्ट्र की सरजमीन पर, जब नामूस रिसालत का मसला आया था। बड़ी हैरानी की बात है, बयान देना और राय देना बहुत आसान काम है, मैदान में उतरना इसके लिए कलेजा चाहिए। आप दूर रह के राय दे देंगे, लेकिन किसी दिन मैदान में उतर के आइए तो पता चलेगा कि मैदान में उतरने के लिए कितनी हिम्मत और जुर्रत चाहिए। मैदान में उतरने के लिए सलाहुद्दीन अय्यूबी का जानशीन बनना पड़ता है, टीपू सुल्तान का जानशीन बनना पड़ता है, मोहम्मद बिन कासिम का कलेजा लाना पड़ता है, तब जाके पता चलता है। अर्तुगरुल गाजी के तेवर लाने पड़ते हैं, उस्मान गाजी की फिक्र लानी पड़ती है, तब जाके इंसान मैदान में उतरता है। हमारी तारीख ये रही है, हम जब हिंदुस्तान थे, लेकिन हमारी तारीख रही है जिस जमाने में हजरत तारिक इब्न ज़ियाद स्पेन की सरजमीन पर गए, 10 से 12 हजार का लश्कर जर्रार लेकर, सामने 1 लाख से ज्यादा का लश्कर खड़ा है, हाथ में तलवारें लिए। कुछ लोगों के हौसले पस्त होने लगे। हजरत तारिक इब्न ज़ियाद ने साहिल समंदर पर कश्तियां चला दी। लोगों ने कहा ये क्या किया, वापस कैसे जाएंगे। हजरत तारिक इब्न ज़ियाद ने कहा था मुसलमान जब अपने हाथ में इस्लाम का झंडा लेके निकलता है तो उसका उठने वाला कदम या तो दुश्मन की छाती पे पड़ता है या फिर जन्नत की वादी पे पड़ता है। मुसलमान जब कदम उठा देता है तो कदम पीछे नहीं लेके जाता है, या तो दुश्मन की छाती पे पड़ता है या फिर जन्नत की वादी पे पड़ता है, जो कि कलमा पढ़ने वालों के तेवर हर जमाने में यही रहे। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। अल्लाह ने मौत का वक्त मुकर्रर कर दिया है, न एक लम्हा पहले आएगी न एक लम्हा बाद में आएगी। नामूस रिसालत का मसला आया, बड़े बड़े अल्लामा हजरत, बड़े बड़े पीरे मुगा एयर कंडीशन रूमों में आराम फरमा रहे थे और सब्र की तलकीन कर रहे थे। हालात बहुत खराब है,
اس زمانے میں ایک عام آدمی بڑے بڑے پیر صاحب کے اوپر فوقیت لے گیا، کیونکہ یہ موقع بار بار نہیں ملتے ہیں، کبھی کبھی ملتے ہیں، اور اللہ جس سے کام لینا چاہے۔ حضور کی عزت کی بات آئی، بڑے بڑے لوگ ہمت جٹاتے رہے، مگر ہم نے دیکھا مہاراشٹر کی سرزمین پر ایک مرد قلندر کھڑا ہوا اور ناموس رسالت کے حوالے سے اتنی بڑی ریلی نکال دی، جب وہ ریلی چلتی تھی دشمنوں کے کلیجے دہلتے تھے، وہ کہتے تھے یا کیا ہو گیا؟ تب اس مرد قلندر نے ریلی میں کہا تھا، حضور کی عزت کے لیے جو جان مانگو گے جان دیں گے، جو مال مانگو گے مال دیں گے، مگر یہ ہم سے کبھی نہ ہوگا، نبی کا چاہو جلال دیں گے۔ زندہ باد زندہ باد۔ دنیا حیرانی سے دیکھ رہی تھی کہ مصطفیٰ کے غلام ایسے بھی ہوتے ہیں، کیا حضور کے نام پہ مرنے اور مٹنے والے ایسے بھی ہوتے ہیں؟ میری قوم کے جوانوں، میں تم سے کہتا ہوں حضور کے سچے عاشق بنو، پکے عاشق بنو، وفادار بنو۔ 1 سے 1.5 سال پہلے کی بات ہے، ایک مسئلہ آیا، ایک آخری بات سن لیجیے، چلیے۔ ایک مسئلہ آیا، ہماری ایک بہن مسکان کو کالج سے باہر نکال دیا گیا۔ آپ کے ذہن میں ہے آپ کے ذہن میں؟ تو یہ بھی ہوگا کہ نکالنے کی وجہ کیا تھی؟ اس کو کہا گیا کہ اگر پڑھنا ہے اور ایگزام دینا ہے تو حجاب ہٹانا پڑے گا۔ اللہ سلامت رکھے اس کے والدین کی تربیت کو، جنہوں نے تربیت ایسی کہ اس نے کہا ڈگری چھوڑنا گوارا ہے، پردہ چھوڑنا گوارا نہیں ہے۔ ڈگری چھوڑنا گوارا ہے، پردہ چھوڑنا گوارا نہیں ہے۔ ڈگری نہیں ہوگی قیامت کے دن سوال نہیں ہوگا، پردہ چھوڑ دیا تو میں قیامت کے میدان میں کنیز فاطمہ بن کے کیسے جاؤں گی، خاتون جنت کو چہرہ کیسے دکھاؤں گی۔ میری مائیں بڑی تعداد میں اس جلسے میں بیٹھی ہوئی ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ میں اپنی ماں اور بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں، اللہ نے تمہیں باعزت بنایا ہے، تمہیں معزز بنایا ہے، صاحب کردار بنایا ہے۔ اپنی عزت کے بارے میں ذرا غور کیا کریں۔ یہ دنیا کی عریانیت اور یہ دنیا کے دکھاوے کبھی کسی کو عزت کی زندگی نہیں دلا سکتے۔ ایک عورت کی زندگی کا سب سے بڑا حسن اس کا پردہ ہے، سب سے بڑی اس کی سچائی اس کا پردہ ہے۔ جو عورت پردے کی عادی آج بن جائے گی، کل قیامت کے میدان میں کنیز فاطمہ بن کے چمکے گی۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہمارے گھر کی عورتیں پردے والی رہیں۔ بات یہ ہوئی، مسکان نے کہا نہیں، چھوڑنا گوارا ہے لیکن پردہ نہیں۔ آپ کو معلوم ہے یہ مسئلہ کئی دن چلا، میری قوم کے لوگوں کے سر اس وقت پورے ملک میں شرم سے جھکے۔ آپ کہیں گے کیوں؟ چونکہ ہمارے پاس کوئی ایسا کالج نہیں تھا جس کو ہم بدل بنا کے پیش کرتے اور کہتے مسکان پردے والا کالج فلاں جگہ ہے، آپ آئیے۔ اس زمانے میں میری قوم نے یہ نعرہ لگایا، 1 سال نہیں گزرے گی ہم ہر شہر کے اندر ایک اسکول بنا دیں گے، کالج بنائیں گے بیٹیوں کے لیے۔ 1.5 سال گزر گئی، کچھ بنا؟ 1.5 سال کا زمانہ گزر گیا، کچھ بنا؟ میں نے قرآن کی آیت پڑھی تھی، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو احساس جن کو اپنی حالت خود بدلنے کا۔ آپ جب تک اپنے حالات بدلنے کے بارے میں نہیں سوچیں گے، آپ کی حالت کبھی نہیں بدلے گی۔ آپ جانتے ہیں کیا مسلمان غریب ہے؟ نہیں۔ کیا پریشان ہے؟ نہیں۔ کیا مسلمان کمزور ہے؟ نہیں۔ مسلمانوں کی غریبی دیکھنی ہے۔ علماء بیٹھے تو جمعے کے دن دیکھیے، جب مسجد کا غلہ سامنے سے گزرے، غلہ لینے والے کچھ لوگ تو شریف ہوتے ہیں تو وہ سیدھے فوراً گزر جاتے ہیں، کوئی ڈالے نہ ڈالے۔ کچھ لوگ تھوڑے سے پرانے ہو جاتے ہیں تو جب تک بندہ ڈالے گا نہیں وہیں کھڑے ہو کے غلہ ہلاتے رہتے ہیں۔ ہماری قوم کی غریبی جمعے کے دن مسجد میں دیکھ لیجئے، 5 بندے گزرتے ہیں تب جا کے کوئی 5 یا 10 کا نوٹ ڈالتا ہے، 5-10 بندے گزر جانے کے بعد، سمجھ رہے ہیں؟ اور اس قوم کی مالداری دیکھیے، شادی آ جانے پر یہ ڈھول، یہ باجے، یہ ڈی جے، یہ ناچ، یہ گانے، یہ آتش بازی، یہ شور شرابے ہنگامے۔ خدا کے بندوں کچھ تو شرم ہونی چاہیے۔
کچھ تو لحاظ ہونا چاہیے. دنیا آج چاند پر پہنچ گئی, ہم پٹاخوں میں الجھے ہوئے ہیں, آتش بازی میں الجھے ہوئے ہیں. لوگ چاند و سورج پہ پہنچنے کی پلاننگ کر رہی ہے, ہم کہاں ڈھول باجے ڈی جے میں. ہماری پلاننگ کیا چل رہی ہے؟ نہیں صاحب, بیٹے اور بیٹے کی شادی میں فلاں علاقے کا بینڈ باجا بہت زیادہ مشہور ہے, وہ لے کر آؤں گا میرے دروازے پہ بچنے کے لیے. یار خدا کے بندو, کچھ تو لحاظ کرو. تمہارا لیول کبھی اتنا ڈاؤن نہیں تھا, تم اتنے ذلیل انسان نہیں تھے. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ, عزت اللہ کے لیے ہے, رسول کے لیے ہے, ایمان والوں کے لیے ہے. خدا نے تو تمہیں معزز بنایا ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم, ہم نے اولاد آدم کو عزت والا بنایا ہے. خدا تمہیں عزت والا بنائے اور تم شریعت کے خلاف کام کر کے اپنے دروازے پہ ڈھول باجے ڈی جے کر کے تم باضابطہ شریعت کی مخالفت کر کے ذلیلوں جیسی حرکت کرو. اس سے زیادہ شرمناک صورتحال اور کیا ہو سکتی ہے؟ بڑی معذرت کے ساتھ قوم مسلم کے اندر ہر علاقے میں آج کمپٹیشن کیا ہے؟ میسیج دے رہا ہوں, آخری بات, میسیج لے کر جائیے. ہمارے تمام علاقوں میں کمپٹیشن ہے. ایک جلسہ ہوا تو اسی علاقے کے نوجوانوں کی دوسری کمیٹی اب مقابلے کے طور پر کوشش کرے گی کہ اب ہم اس سے بڑا جلسہ کریں, چاہے خرچہ اس سے ڈبل ہو جائے. 11ویں شریف کی نیاز میں انہوں نے 20 دیگیں بنائی لنگر کے لیے, تو ہماری 50 دیگیں بنیں گی لنگر کھلانے کے لیے. ہمارے یہاں یہ کمپٹیشن. بڑی معذرت کے ساتھ, زندگی میں کب تک لنگر پر کمپٹیشن ہوگا؟ ایجوکیشن پہ کمپٹیشن نہیں کریں گے, کالج کی بات نہیں کریں گے. ہر چیز کی کمیٹی ہے آپ کے یہاں, چادر کی کمیٹی, لنگر کی کمیٹی, درود کی کمیٹی, جلسے کی کمیٹی, میلاد کی, جلوس کی, تمام چیزوں کی کمیٹی ہے. افسوس کہ پوری قوم کے اندر ایک ایجوکیشن کمیٹی نہیں ہے. ہاں تو دوستو, آپ کو بیان کیسا لگا؟ اللہ ان سب کو, ان کے پریوار کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور دوستو ہمارے چینل کو لائک کرو, سبسکرائب کرو. ملتے ہیں پھر کسی دوسری ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.